ਵਿਆਹ ਤੇ ਵੇਸ ਕੋ, ਵਿਆਹ ਤੇ ਨਵੇਂ ਕਾਰਡ ਤੇ ले, किसी ने नहीं किया कि नए कपड़े पहन के आना। अब अगर शादी पे पुराने कपड़े पहन के जाए अंदर नहीं जाने देंगे, खाना नहीं देंगे, बोटियां कम देंगे, खीर नहीं मिलेगी आपको, सारा कुछ उसी तरह मिलेगा यार। लेकिन अच्छी बात है नए लिबास पहनना चाहिए, लेकिन मैं कहता हूं अगर वहां पहनना चाहिए तो यहां नहीं पहनना चाहिए। अगर वहां तू टाई भी लगा रहा है, अगर वहां के तू सारे लवाजमात पूरे कर रहा है तो यहां क्या है? इसीलिए फिर हजरत जी मेरे कीम साहब का शेर था, कमाल लिखा आपने। अब फरमाते साहिब सबका एक है, साहिब का कोई एक है। झूठ बोलना है जितना मर्जी बोल, साहिब सबका एक है। आपका भी साहिब वही है, मेरा साहिब भी वही है, किबला शाह साहब का साहिब भी वही है। साहिब सबका एक है, साहिब का कोई एक है। फिर बाबे ने दूरबीन और बताई, चलो को लबे दे सही जड़ा को साहब दा है। साहिब सबका एक है, साहिब का कोई एक है, लाखों में कोई नहीं, करोड़ों में कोई एक है। आज मौका जब वफा कर, आज मौका जब वफा कर, क्योंकि वक्त जाता जाए, वक्त जाता जाए। काले वाल मुसाफिर होए, चिट्टे अंडेरे लाए। मैनू वाला काका कहता है कि मिलाद ते बोलना दिल तो करता है, लेकिन इन्हें तरबियत कौन करेगा? फिर आज दाढ़ी रखनी सी छड़ छड़ी, टोपी सिर ते रखनी सी छड़ छड़ी, ते मिलाद किनू सुनाइए है, किनू सुनाइए? साहिब सबका, साहिब का कोई, लाखों में कोई नहीं, करोड़ों में कोई एक है। कर लो पुत्र साहब ना वफा, अनकरीब दे नाना जो जिदन साहब ने पूछना अल्फाया सैंतू लाल खरीदने नूं वंज कोलियां दा गले विच पा बैठो, तेनू भेजिया सी कस्तूरी खरीदने, तेरे जवैन दा ला बैठो। मियां हदायतुल्ला उस शानू की मुंह वखाएंगा जिदा सारा ही सौदा काटे पा बैठो। हजरत वैसे वक्त भी नहीं मिलता मुझे, शेड्यूल इस तरह के, लेकिन फिर भी कभी किसी ख़त्म पे, 40वें पे, 10वें पे, कुल पे जाने का मौका मिल ही जाए, मैं आपको बता नहीं सकता मेरी कल्बी कैफियत क्या होती है। वेख वेख के दिल सड़ता है, क्यों बोला? ठीक थोड़ी देर पहले जोर की नमाज पढ़ी होंगी, उसे एक साफ नहीं होती, लेकिन 10वें के ख़त्म चल रहे जो टूटियां तक बंदे बैठे। मैं पूछता हूँ वहाँ लोगों से, मैं कहता हूँ पुत्र याद रखियो अनकरीब दे नाना जिस दिन साहब ने दन, आप पुत्र बिल्कुल ना समझो कि ये नोट नहीं हो रहा, ये लिखा नहीं जा रहा, सब कुछ लिखा जा रहा है। किरामन कातिबीन, किरामन कातिबीन यालमून मा तफअलून। अनकरीब दिन आने वाला है जी, जिस दिन ऐलान होगा वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। कितने ने आज मुजरिम सारे बखरे हो जाओ, सारे मुजरिम। वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, वखरी बात है। हमारे स्टेजों से कुरान निकल गया जी, हमारे स्टेजों पे आजकल शेर व शायरी का राज है जी, कुरान गया, लेकिन सूरह यासीन वमताज लिखा है जी। एक दिन सारी रात इमाम आजम इमाम अबू हनीफा ये आयत पढ़ते रहे और रोते रहे, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। एक दिन हजरत उमर फारूक नमाज में, इशा की नमाज में शामिल हुए, जो इमाम साहब से उन्होंने ये तिलावत शुरू कर दी, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अखरजतिल अर्दु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा। हजरत उमर पीछे गश खा के नीचे गिर गए। लेकिन पुत्र होना, जब मैं कुरान सुनाना छड़छड़े तो इसका मतलब तो नहीं है कि हकीकत बदल जाए। कुरान कह रहा है क्या होगा जी, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। आज कितने ने मुजरिम? ओ भाई मेरी बात पे ना कुरान सुन्नत अहले बैत सहाबा बुजुर्ग ना साड़ियां गल्लां ते आओ। कुरान क्या कहता है? कुरान पहले बता रहा है सूरह मुद्दस्सिर, कुरान कहता है जन्नमी जन्नम में, जन्नती जन्नत में। कुरान मुझसे आप इख्तिलाफ कर सकते हैं, कुरान से नहीं कर सकते। कुरान कलाम इलाही है, मेरी बात गलत हो सकती है। कुरान इब्तिदा में अपना तारुफ करवा रहा है, ला रैब फी। कुरान क्या कहता है जी? उस दिन क्या होगा, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में। अल्लाह पाक फरमाते हैं कुरान में पहले बता रहे हैं सूरह मुद्दस्सिर में, जो अहले जन्नत है ना वो अहले जहन्नम से पूछेंगे, फी जन्नती यतसालून,
अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सकर, क्योंकि तुसी जन्नत च क्यों आ गए? कौन पूछेंगे जी? आले जन्नत। किन से? आले क्या? मा सलककुम फी सकर, भाई तुम जहन्नम में क्यों आ गए? तो पता है जहन्नम सबसे पहला जवाब क्या देंगे जहन्नम में आने की जो वजह होगी? क्या? क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, वो कहेंगे असीं नमाज नहीं सा पढ़ते तां जहन्नम च आ गए। हाँ भाई, होश दी गल्लां करो, थोड़ी होश दी गल्लां करो, होश दी गल्लां करो। हैं वक्त गुजर जाए। शाह जी इमामे हसन रज़ी अल्लाह, इमामे काके जरा कर गए ने गुस्सा, मैं तां हुण तुहाडे वाल कर गया। हां नहीं मैनूं पता ना कर गए सानूं ही जमाना हो गया। इमामे हसन रज़ी अल्लाह तआला, एक दिन आप तशरीफ फरमा थे, सारे लोग बैठे, बुजुर्ग भी बैठे थे, नौजवान भी बैठे। पहले आप बुजुर्गों को मुखातिब, आपने फरमाया भाई बुजुर्गों जी एक गल पूछी तो जवाब दो। आपने आप ही महान हुक्म फरमाया। आपने फरमाया किसान हल चलाता है, पानी लगाता है, बीज बोता है, अपनी फसल की खिदमत करता है, फिर फसल पक जाती है, फिर बताओ किसान अपनी फसल के साथ क्या सलूक करता है? सारे बाबे ने गौर की, हुजूर पक गई है तो वढ़ लेना। फरमाया बाबे तैयार रही हो, पक्की फसल ने किसी वेले भी वढ़ लेना, पक्की फसल ने किसी वेले भी। ये जवान मुंडे भी बैठे थे, इमाम साहब ने वेखे तो दलेर हो गए, फिर पकांगे तो वड्डे जावांगे। आप फिर जवानों से मुखातिब, आपने फरमाया बाज़ दफ़ा इस तरह भी होता है, किसान हल चलाता है, पानी लगाता है, बीज बोता है, ऐमें थोड़ी थोड़ी फसल निकली होती है, और क्या होता है एक तूफान आता है, एक सैलाब आता है और फसल को पकने से पहले पहले तबाह करता है। फरमाया वे जवानों तुसी भी तैयार रही हो कि तैयार ना होए को तकदीर दा तूफान आए और तुहानू पकन तो पहले पहले उजाड़ छड़े फड़ के। इत्थे पुत्र किसी नूं नहीं पता है किहड़े वेले बुलावा है, इसलिए तो बाबा साहब कहते हैं, फरमाते हैं कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज ते नखरियां विच, कोई रेत गरम ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद अल चलिया। यार फरीदा इत्थे सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। और पुत्र तरबियत इस वे सानू सब तो ज्यादा जरूरत है। शाह जी इन्नी कल आपने अज तकरीबन 74-75 साल हो गए पाकिस्तान में, लेकिन हजरत असीं अज भी इत्थे खड़े हैं कि शाह जी अज भी साडे मुआशरे च गुलाम मुहम्मद नूं गामा कहंदे। शाह जी गल गलत नहीं, असीं अज भी इन्नी पिछे खलोते हैं, गुलाम मुहम्मद नूं गामा कहंदे। सियालकोट जो गुलाम रसूल बर्फी वाले रसूला कहंदे ने, रज़ाक नूं बिगाड़ के झाका कहंदे ने लोग, अज भी हुसैन नूं बिगाड़ के सैना कहंदे ने, अज भी अयूब नूं बिगाड़ के अयूबा कहंदे ने लोग। गल गलत नहीं की, अज भी इसहाक नूं बिगाड़ के साका कहंदे ने। फिर 75 साल असीं कीता की, अज भी इसहाक साका ही, अज भी अयूब अयूबा ही, अज भी गुलाम मुहम्मद गामा ही। उतरे सारे ना जाके स्प्रैड की बोतल लैके वेखी, उन्होंने पढ़ी, हो स्प्रैड की बोतल उत्ते जिहड़ा कंपनी का पता लिखिया है ना, उहदे लिखिया है अली, रोड का नाम है, अगे पता नहीं हो रहे किहड़ा है, लेकिन की लिखिया है अली। उंज इटो पुटो तो थल्लों मौला अली दे गुलाम निकलण सुते ने सारे। स्प्रैड की बोतल पी के की करदे बाद चो दो बारी अली, एक बारी बाहुवल अलीयुल अज़ीम, एक बारी वो अली, एक बारी साडे मोटा मौला अली। सुती है कौम सारी हैं, लेकिन की सारे इकट्ठे हो, तुसी मेरी खुशामद करो, मैं तुहाडी घरां दे घर चलीए सारे। लेकिन हालात है देखियो जी पुत्रा, जा स्प्रैड ते कोक दोयां दी बोतल पता पड़ी, हो उत्ते हजरत अली दा नाम लिखिया है अली। हुण ऐ नहीं मैनूं पता, मैनूं भुल गया, मैं उस दिन पता नहीं आपकी सरफ एक्सल जी, उसका पता पढ़ो, सरफ एक्सल के ऊपर लिखा हुआ फातिमा जिना रोड, सुती सारी कौम। आपका कौसर की इन्ना आतैना कल कौसर खाने के बाद किधर फेंकते हो, सुती सारी कौम। पुत्र एवं नहीं 2.5 साल हो गए, रब का घर भी बंद, नबी अलैहि सलाम का घर भी बंद, साडे वजह कौम सुती है। खुदा दा वास्ता जी
کوئی ہوش نہیں گلاں کرو یار، نکلو اینا کماں چوں باہر اور ویکھو جی کتھے کتھے کی کرا۔ میں تو جتھے گیا جی میں تو بولے اور میں نے کہا جی فرانس والوں پہ عدل لگتی ہے اگر ہم رسول کو سولہ کہیں، جا پورا سیالکوٹ کی سولے دی برفی، میں جرم دار، اگر ہم رسول کو سولہ کہیں تو ہم پہ کوئی عدل نہیں لگے گی کہ ہمیں معافی ہے، اگر ہم غلام محمد کو گما بلائیں تو ہمیں معافی ہے، اگر ہم اسحاق کو ساقہ بلائیں ہمیں معافی ہے، ہم ایوب کو یوبا بلائیں ہمیں معافی ہے، ہم رزاق کو جاقا بلائیں ہمیں معافی ہے، ہم عثمان کو بگاڑ کے شانی بلائیں ہمیں معافی ہے، ہم عبد الرحمن کو بگاڑ کے مانی بلائیں ہمیں معافی ہے، ہم نعمان کو بگاڑ کے نومی بلائیں ہمیں معافی ہے۔ وہ اللہ کے بندوں کو ہوش کی باتیں کرو، 75 سال ہو گئے، بڑی کر لی باتیں کو، ہوش کی باتیں کرو۔ آؤ میرے ساتھ کوئی موٹر سائیکل پہ بیٹھو، میں تمہیں ڈالو والی سے لے کے سیالکوٹ تک اگر جگہ جگہ پچھلے سال کی لگی فلیکس نہ دکھاؤں میں جرمدار ہوں۔ لاگ لائیں یہ سے کاماں نے بٹھاں کی دیاں نے، چڑیاں نے بٹھاں کی دیاں نے، اڑ اڑ کے دھوڑ پہ گئی دی حضرت ہونا، پتہ نہیں قوم کو کیا ہو گیا۔ بلکہ چھوڑو شاہ جی، امام علی الحق جائیں گی آپ رحمت اللہ تعالی علیہ، قبلہ شاہ جی دویاں دروازے تے شیر لگے دے، دویاں شیراں دے پیرا تھلے 5 تن پاک دے نام، 5 تن پاک وڈی ہے کہ امام صاحب دے شیر وڈے ساری قوم ہوتی ہے۔ پہلی گل تے پتہ نہیں شیراں دا کی ماں، میں کہا جی مان لیا جی امام صاحب دے شیر 5 تن پاک نال کی ہو گیا، ستی ہے پھر ساری قوم، سارے اسے اسی تے شاہ جی ڈردے نہیں بولدے، ساڈے تے اگے ناس بھی ہوندے فتوی دتے نے، اسی تے ڈر دے مارے نہیں بولدے ہیں، لیکن جدوں میں امام پاک کے دروازے لنگنا میں معافی مانگ کے لگنا، امام پاک مینوں معافی دے دی، میں نے جوگا نہیں کیا، انا رل کے مارنا مینوں سارے۔ نبی علیہ السلام دا نام، مولا مشکل کشا دا نام، سیدہ کائنات دا نام، امام حسن دا نام، امام حسین دا نام، جا کے ویکھیو شیراں دے پیراں دے تھلے لے ہے، اور بتاؤ 5 تن پاک بڑے ہیں کہ شیر بڑے ہیں؟ تے ستے ہیں سارے، ساری قوم سو گئی ہے۔ اور خدا کے بندوں کو ہوش کرو، ہوش کرو، 2.5 سال ہو گئے، اتنا تم سے ناراض ہوا، اپنے گھر سے بھی نکال دیا، محبوب کے گھر سے بھی نکال دیا۔ میں گجروں دا پتر ایویں میرے تے کوئی الزام دیکھ لیں گے، خدا دا واسطہ جی وہ ہوش کرو پتر، وہ بہت کچھ معاف کر دیتا ہے، اپنے محبوب کی بے ادبی نہیں معاف کرتا، کیونکہ وہ جو نہ تھے وہ جو نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ حضرت آدم علیہ نبی جن علیہ السلام، آپ کے بعد حضرت شیش علیہ السلام نبی، وہ کیا حد لیا گیا تھا؟ جب بھی بیٹھاتے یہی بات کرتے ہو، میرے بیٹے شیش وہ آ رہے ہیں، وہ آنے والے ہیں، اور اگر وہ آ گئے نا تو ان کا کلمہ پڑھ دینا۔ دیکھیں ایک دن حضرت شیش علیہ السلام عرض کرتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام آپ فرما رہے ہیں کہ وہ آ رہے ہیں، وہ آنے والے ہیں، تو یہ تو بتائیں آئیں گے تو آپ کی اولاد میں سے، تو شان آپ کی زیادہ کہ ان کی زیادہ؟ آدم علیہ السلام خاموش رہے، پھر بات ہوئی، پھر خاموش رہے، سوال جب تیسری بار ہوا تو حضرت آدم علیہ السلام بول اٹھے، آپ نے فرمایا میرے بیٹے شیش تو بادشاہ کی کرتا ہے، مقام و مرتبے کی کرتا ہے، ارے وہ تو وہ ہیں، اگر وہ نہ ہوتے نہ تو ہوتا نہ میں ہوتا، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کی طرح بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، جمنے دہر میں کلیم کا تبسم بھی نہ ہو۔ گلاں تے حضرت جی بہت نے کدے نہ کریے جا کے، لوگ غصہ کر دے، مولوی تو ساڑی خوشامد نہیں کی دی ہے، لیکن اسی اپنا حق ادا کرنے ہیں، ناس بھی آکھیو خارجی آکھیو جو دل کردہ آکھیو، اسی اس کار دی ڈیوٹی کر چھڑیے، اسی اس کار دی ڈیوٹی کر چھڑیے۔ میرے مولا دا نام ہے تو کیس کرنا ہے قریب انشاءاللہ، تو ہی ستے ہو ستے رہو، اسی نہیں ستے دے، سانو جگایا ہے۔